अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज वीडियो ताख़ीर से अपलोड करने पर माज़रत। सुबह से जिस तरह इत्तला मिली कि सहाफ़ी अरशद शरीफ साहब को कीनिया में शहीद कर दिया गया है, उसके बाद फिर पूरी कौम गमज़दा है, दुःख में है और उन्हीं की वजह से दिल बोझल था, जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सका, उसके लिए माज़रत। आज ख़ास तौर पर जो मुल्ज़िम है ज़हीर, उसकी दरख्वास्त से ज़मानत पर मुल्ज़िम के वकील की तरफ से दलाइल होना थे, लेकिन हफ्ते के रोज़ वुकला की तरफ से एक हड़ताल का ऐलान किया गया था। पाकिस्तान बार कौंसल, इसके अलावा सिंध हाई कोर्ट बार, सिंध बार कौंसल और दीगर जो वुकला तंजीमें हैं उनकी तरफ से, जिसमें आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्री के हवाले से जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा है और उस पर वुकला ने एतराज़ लगाए हैं कि जो एक सीनियरिटी का एक बेसिक असूल है उसको नज़रअंदाज करते हुए जूनियर जजेस को सुप्रीम कोर्ट में तैनात किया जा रहा है। उस हवाले से जो है वो एहतिजाज किया जा रहा है। चूँकि चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अहमद अली एम शेख समेत तकरीबन तीन जो है सीनियर तरीन जजेस को नज़रअंदाज करने के बाद चौथे नंबर के जज और इसके अलावा 7वें नंबर के जज को जो है वो सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट करने के हवाले से जो उनके नाम की मंजूरी या ना होने के हवाले से इजलास किया जाएगा। इजलास हो रहा है कुछ देर में और उसके बाद फिर वुकला बिरादरी इस मामले में जो है वो भरपूर एहतजाज कर रही है कि जो सुप्रीम कोर्ट के तयशुदा असूल हैं उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो लिहाजा ये उन फैसला जो है नामंजूर है, मंजूर नहीं करेंगे वुकला की तरफ से, ये बारहा जो है ऐलानात किए जा रहे हैं। पहले भी जब सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्री के हवाले से जो है वो इजलास किए जाते थे जूनियर जजेस को एलिवेट करने के हवाले से, तो पहले भी हमने देखा कि अदालतों के दरवाजे बंद कर दिए जाते थे। आज भी हमने सुबह देखा कि 8 बजे के बाद सिंध हाई कोर्ट की मेन बिल्डिंग और इसके अलावा जो दीगर एनएससी इमारतें हैं वहाँ पर ताले लगा दिए गए थे, दरवाज़ों को बंद कर दिया गया था। वुकला और साइलिन को अहाते अदालत के अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया। काफ़ी देर तक कुछ लोग धक्कम पेल करने के बाद अंदर दाखिल होने में कामयाब हुए और कुछ जो है वुकला और साइलिन और दीगर जो है वो कामयाब नहीं हो सके और बेशुमार यानी कि बेशतर केसेस की समाअत बगैर कार्रवाई के मुलतवी कर दी गई। इसी तरह कराची बार की तरफ से भी सिटी कोर्ट्स और दीगर अदालतों में जो है वो आज बाइकआउट का ऐलान किया गया था। आज दीगर केसेस भी जो आम साइलिन के दीगर साइलिन के होते हैं उनके भी बड़े अहम की आज जो है वो बेशतर केसेस में जो है वो फैसले होने थे, कार्रवाई होनी थी। आज बेशतर लोगों को उम्मीद थी कि उनको इंसाफ मिलेगा। उसी के साथ-साथ आज मेहदी काज़मी साहब को भी एक उम्मीद थी कि उनका एक जो मुल्ज़िम है, ख़तरनाक मुल्ज़िम है, एक बेटी के मुस्तक़बिल का आज तक जो है वो फ़ैसला नहीं हो सका है। 6 महीने गुज़र जाने के बावजूद दीगर बेटियों के मुस्तक़बिल को भी ख़तरात लाहक हो चुके हैं। जिस तरह मुल्ज़िम की तरफ से जो मैसेजेस किए गए, पैगामात भेजे गए और जिस तरह कुछ नामालूम अफ़राद मुल्ज़िम के साथ आते हैं और वो पैगाम देने की कोशिश करते हैं कि पीछे हट जाओ वरना तुम लोगों का हशर बुरा होगा। इस तरह बड़ी एक खौफ़नाक सूरत-ए-हाल है। तो उस तनाज़ुर में मेहदी अली काज़मी साहब की तरफ से जब उनको पैगामात मौसूल हुए मुल्ज़िम ज़हीर की तरफ से कि दूसरी बच्चियों के मुस्तक़बिल के बारे में सोचें, दूसरी बच्चियों के बारे में सोचें, तो उन्होंने आपको याद होगा दरख़्वास्त दायर की थी और तवील तरीन दलाइल हुए, तमाम शवाहिद और सबूत ना सिर्फ़ जिब्रान नासिर ने, एडवोकेट ने अदालत के सामने रखे, बल्कि मेहदी काज़मी साहब ने अपना मोबाइल फ़ोन दिखा के और दीगर जो शवाहिद थे उनके पास, जो उन्होंने महसूस किया मुल्ज़िम के इस हरकत और इस अमल के बाद, तो दलाइल मुकम्मल होने के बाद आज के लिए समाअत के लिए फ़िक्स किया गया था और आज पहले जो मेन वकील हैं मुल्ज़िम के, उनके एसोसिएट जो है वो अदालत में पेश हुए। मुल्ज़िम भी अदालत आए थे, मेहदी काज़मी भी अदालत पहुँचे और उसके बाद फिर चूँकि आज जज साहब ने कहा कि आज हड़ताल है, हम समाअत नहीं कर सकते। आज जो है वुकला की तरफ से अदालती कार्रवाई मुअत्तल रखने की अपील की गई है, तो लिहाज़ा आज तो समाअत नहीं हो सकी। तो उसमें मेहदी काज़मी और उनके जो जिब्रान नासिर साहब के एसोसिएट वकील हैं ज़हीर हुसैन एडवोकेट, उनकी तरफ से बार-बार अदालत से इस्तदा की गई कि कल की तारीख दे दें, परसों की दे दें। तो जज साहब को बार-बार उन्होंने इसरार किया। तो जज साहब जो है पहले बताया गया हमें कि कायल हो गए थे कि चलें ठीक है 26 तारीख जो है हम समाअत के लिए मुकर्रर कर देते हैं। 26 तारीख को दलाइल सुनेंगे मुल्ज़िम के वकील के, उसके बाद फिर हम जो फैसला जारी करेंगे वो 29 तारीख को ही जारी करेंगे कि 29 तारीख को कि क्या मुल्ज़िम की जो है वो दरख़्वास्त पे क्या फ़ैसला आता है, जो भी अदालत बेहतर समझती है वो फ़ैसला जारी करती। लेकिन उसके बाद फिर 1 घंटे के बाद जो एसोसिएट हैं, बल्कि मेन वकील जो हैं जीएम फारूकी साहब, वो अदालत आए और उसके बाद फिर उन्होंने बताया कि वो मुख्तलिफ़ केसेस की वजह से मसरूफ़ होंगे, नहीं आ सकेंगे 26 तारीख को, तो लिहाज़ा 29 तारीख को ही केस की समाअत की जाए। तो बहरहाल अदालत ने कहा कि ठीक है हम दोनों जो फ़रीक़ैन हैं
ان کی بات نہیں سنیں گے، بلکہ ہم 29 تاریخ کو کیس کی سماعت کریں گے، صبح 8:30 بجے دلائل سنیں گے اور اس کے بعد پھر جو بھی فیصلہ دینا ہوگا وہ ہاتھ کیا سنا دیں گے۔ حالانکہ پہلے عدالت نے کہا تھا کہ ہم 26 تاریخ کو دلائل سنیں گے اور جو فیصلہ جاری کریں گے وہ 29 تاریخ کو جاری کریں گے۔ اس دوران بڑی عدالت سے استدعا کی جاتی رہی، عدالت سے گزارش کی جاتی رہی کہ اس کیس کو فوری طور پر سن لیا جائے، چونکہ ملزم انتہائی خطرناک ہے۔ ملزم نے جس طرح جو رویہ اختیار کر رکھا ہے وہ ضمانت پر رہنے کے قابل نہیں ہے، بلکہ اس کو جیل بھیجا جائے، لیکن عدالت نے کہا کہ ہم نے ایک سائیڈ کے دلائل سن لیے ہیں، اب دوسری سائیڈ کے دلائل سننے کے بعد ہم جو بھی حتمی فیصلہ ہوگا، ہم ایک نیوٹرل طریقے سے جو بھی فیصلہ ہوگا ہم جاری کریں گے 29 تاریخ کو۔ بہرحال یہ معاملہ جو ہے وہ نہیں ہو سکا ہے۔ اگر آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں تو 29 تاریخ کو ہی دیگر ملزمان یعنی کہ کیس کا جو مین ٹرائل ہے وہ 29 تاریخ کو ہی فکس کیا گیا ہے۔ 29 تاریخ کو جو ہے وہ ملزم ظہیر کے ساتھ جو شریک ملزمان ہیں، یعنی کہ ایک اس کی والدہ ہیں نور بی بی، رائے خرم اور دیگر جو منیر لغمانی اور دیگر جو ملزمان ہیں ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ کی گرفتاری جاری کیے گئے تھے۔ گزشتہ روز ایک ویڈیو کی شکل میں ہم نے پوری تفصیلات رکھی تھیں کہ ان کو کون کون سے ان کے پتے ہیں، کہاں کہاں ان کی جو ہے وہ کون کون سے اضلاع میں پنجاب سے ان کا تعلق ہے، اور پولیس کو وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے تھے کہ ان ملزمان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں۔ پولیس اب تک جو ہے ان کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ بہرحال ان ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے پیش رفت رپورٹ بھی عدالت میں پیش کرنی ہے اور اس کی تاریخ بھی جو مقرر کی گئی ہے پہلے سے 29 تاریخ کی مقرر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ بچی کا جو MLO کروانے کے حوالے سے درخواست دائر کی گئی تھی ملزم کی طرف سے، جس پہ عدالت نے حکم امتناع جاری کیا گیا تھا، اس پر چونکہ چالان سے متعلق درخواست جو ہے، چالان منظوری سے متعلق وہ درخواست مسترد ہو چکی ہے۔ MLO سے متعلق درخواست کے اوپر دلائل 1 نومبر کو عدالت نے طلب کیے تھے۔ اس دوران ماں باپ سے ملاقات کی بھی عدالت نے اجازت دی تھی، جس میں مغویہ کی دو بہنیں بھی جو ہیں وہ بھی شامل تھیں۔ ماں باپ سے ملاقات کے بعد ملزم ظہیر کی طرف سے بھی ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ وہ بھی ملاقات کرنا چاہتا ہے بچی سے، اور وہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں جا کے، تو عدالت نے ملزم کی درخواست کے اوپر 27 جو ہے وہ اکتوبر کے لیے نوٹسز جاری کیے تھے مہدی کاظمی صاحب اور ان کے وکیل کو۔ چونکہ عدالت نے اس دن ریمارکس میں بھی کہا تھا کہ ملزم اگر چونکہ ماں باپ کی ملاقات ہو چکی ہے تو ملزم کی بھی ملاقات چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ہونی چاہیے۔ اب اس درخواست کے اوپر بھی 27 جو ہے وہ اکتوبر کو دلائل ہونے۔ اب چونکہ جو ملزم کی ضمانت منسوخی سے متعلق کیس ہے اور مین جو ٹرائل ہے جس میں ملزمان کے خلاف تمام شواہد اور ثبوت پیش کی جانے ہیں، جو مفرور ملزمان ان کی گرفتاری اور اس کے بعد پھر گرفتار اگر نہیں ہوتے تو ان کو اشتہاری قرار دینا ہے، نہیں دینا ہے، جو بھی معاملات ہیں اس کی جو تاریخ مقرر کی گئی ہے وہ بھی 29 اکتوبر مقرر کی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ MLO سے متعلق جو خاص کر جو کیس ہے اس پر جو دلائل ہونے اس کی سماعت جو مقرر کی گئی ہے وہ جو ہے وہ 1 نومبر کو مقرر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو اور اس کے بعد پھر جو MIT کی طرف سے ملاقات کے لیے بندوبست کیا گیا تھا، چونکہ سندھ ہائی کورٹ نے حکم نامہ جاری کیا تھا، MIT جو کہ ممبر انسپیکٹنٹ ٹیم ہے ان کو حکم نامہ جاری کیا گیا تھا کہ ایک بہتر انداز میں ایک شفاف طریقے سے ماں باپ کی مغویہ سے چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ملاقات کرائی جائے۔ اس حوالے سے چائلڈ پروٹیکشن بیورو اور اس کے علاوہ MIT کی جانب سے ایک رپورٹ مرتب کرنے کے بعد وہ پیش کر دی گئی ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ آنے والی ویڈیوز میں وہ رپورٹ کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو اور اس کے علاوہ جو MIT کی طرف سے یعنی کہ ممبر انسپیکشن ٹیم یا اس کے علاوہ سندھ ہائی کورٹ کی نگرانی میں چونکہ ملاقات کی حکم دیا گیا تھا، اس کی تفصیلات کوشش کروں گا کہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے سامنے رکھوں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔